Tune in to Sports 360 with Ahmed Hamad. Hello and welcome to Sports 360 and I'm your host Hamad Siddiqui. With Pakistan versus New Zealand, second cricket test मैच आज चौथे दिन न्यूजीलैंड ने इनिंग्स के मार्जिन से ये मैच जीत लिया और इस तरह न्यूजीलैंड ने पूरी सीरीज 2-0 से जीत ली। आईसीसी रैंकिंग में न्यूजीलैंड इस वक्त नंबर 1 टीम बन चुका है। और आज के मैच में क्या हुआ, आज के दिन के खेल में कि पाकिस्तान ने अपनी दूसरी इनिंग्स, जिसको पाकिस्तान को इनिंग्स की डिफीट से बचने के लिए 354 रन चाहिए थे, दोबारा शुरू 8 रन पे पाकिस्तान की एक विकेट कल गिर चुकी थी। और आज का पूरा दिन और कल का 5वां दिन पाकिस्तान को खेलना था, सरवाइव करना था, लेकिन पाकिस्तान नाकाम रहा। सिर्फ 74 ओवर्स में पाकिस्तान की पूरी टीम 186 रन बनाकर आउट हो गई और इस तरह पाकिस्तान लॉस्ट द मैच बाय एन इनिंग्स। ये बहुत बड़ा मार्जिन है, इनिंग्स की डिफीट बहुत बड़ा मार्जिन होता है। और फिर वही देखा, सेम मिस्टेक, कॉन्फिडेंस है ही नहीं बिल्कुल, प्लेयर्स का चाह रहे थे कि बस जितना जल्दी मैच ख़त्म हो जाए, क्योंकि आप अपने आप को अप्लाई नहीं कर रहे थे। और आज क्या हुआ कि आते साथ फिर मोहम्मद अब्बास आउट हो गए। मोहम्मद अब्बास का कोई इतना कसूर नहीं है। मोहम्मद अब्बास जो है वो नाइट वॉचमैन के लिए आए थे और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी कर दी थी उन्होंने नाइट वॉचमैन के लिए। लेकिन उसके बाद जो बैट्समैन आए, जिसमें हारिस सोहेल हैं और फवाद आलम है, इवन इस इनिंग में हमारे कैप्टन मोहम्मद रिजवान भी, आप सारे प्लेयर्स ज़्यादा शॉट्स खेलने जा रहे थे। हारिस सोहेल का तो नज़र आया कि कोई कॉन्फिडेंस ही नहीं है। जो शॉट नहीं खेलना वही खेल रहे हैं और स्लिप में, गली में जो कॉर्डन है स्लिप्स का, जो ट्रैप आपके लिए बिछाया गया है, वहीं पे आप शॉट्स खेल खेल कर आउट होते जा रहे थे। और ये एक कोचिंग के लिए भी और प्लेयर्स की अपनी टेक्निक के हवाले से बहुत ज़्यादा इस पर प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है। और दूसरा, इसको टेस्ट क्रिकेट को ख़राब किस चीज़ ने किया, हमने देखा कि ऑफ लेट T20 क्रिकेट बहुत ज़्यादा पूरी दुनिया में इंट्रोड्यूस हो गई है और बहुत ज़्यादा लीग्स हो रही हैं। तो ज़्यादातर प्लेयर्स जो हैं वो प्रेफर करते हैं कि हम T20 लीग खेलें, क्योंकि वहाँ पे पैसे ज़्यादा मिल जाते हैं उनको। थोड़ा अर्सा खेलते हैं, 1 हफ्ते की, 3 हफ्ते की T20 लीग होती है और इतनी अर्निंग है कि आपको पूरे साल आराम से बैठ के खाना पड़ता है। इसीलिए हमें क्वालिटी बैट्समैन और क्वालिटी बॉलर्स भी नज़र आ रहे इस मॉडर्न डे ऑफ क्रिकेट में। ज़्यादातर अगर हम 80s की और 90s की बात करें तो आपको विव रिचर्ड जैसे, जावेद मियांदाद जैसे, सुनील गावस्कर, इवन सचिन तेंदुलकर जैसे प्लेयर अब नहीं नज़र आएंगे। और बॉलर्स की अगर मैं बात करूं तो माइटी वेस्ट इंडीज़ का जो बॉलिंग अटैक था, जिसमें मैकल मार्शल, एंडी रॉबर्ट्स, माइकल होल्डिंग, फिर पाकिस्तान के इमरान खान, वसीम अकरम, वकार यूनिस, इसी तरह बाकी टीम्स के जो बॉलर्स थे, उस किस्म के बॉलर्स अब नहीं मिल रहे। अब होता क्या है, T20 की वजह से बॉलर ये डर के बॉल कर रहा होता है कि मुझे चौका ना लग जाए या मुझे छक्का ना लग जाए, लेकिन वो आउट करने के लिए बॉल नहीं कर रहा होता। जब तक बॉलर आउट करने की स्ट्रेटजी अप्लाई नहीं करेगा तो वो बॉलर कंप्लीट नहीं बन सकता। और बैट्समैन, उसको ये पता हो कि मुझे विकेट पे स्टे करना है, टेस्ट मैच 5 दिन का है, 3 घंटे का मैच नहीं है या पूरे 1 दिन का मैच नहीं है, तो मुझे 3 घंटे या 5 दिन में क्या डिफरेंस होना चाहिए, किस तरह अपनी टेक्निक को स्विच करना चाहिए शॉर्टर फॉर्मेट से इनटू रियल टेस्ट क्रिकेट। और अगर आप वो स्विच नहीं कर सकते, तो जिस तरह दुनिया की बाकी टीमों ने डिफरेंट टीम्स बनाई है, वनडे और T20 की अलग बनाई और टेस्ट मैच की एक अलग टीम बनाई, तो हमें भी सोचना पड़ेगा, हमारे बोर्ड को भी सोचना पड़ेगा कि एक मुख्तलिफ टीम बनाई जाए जो सिर्फ टेस्ट क्रिकेट खेले। ऐसे प्लेयर्स टेस्ट क्रिकेट के लिए हम पिक करें कि जिनकी टेक्निक टेस्ट क्रिकेट के हिसाब से मैच करती हो। और इसी सारी चीज़ों पे डिस्कस करने के लिए वी हैव विद अस इज फॉर्मर क्रिकेटर और फॉर्मर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन के बेटे उमर अली खान, जिन्होंने क्रिकेट को बहुत ज़्यादा सर्व किया। पाकिस्तान के लिए कुछ ऐसे प्लेयर्स उन्होंने अपने साथ खिलाए और फिर उनको ग्रूम किया, जिसमें सबसे बड़ा नाम इस वक्त जो हम ज़्यादातर लोग जानते हैं वो बाजिद खान है, जो क्रिकेट में कमेंट्री करते हैं। उसके अलावा बिलाल असद हैं, जो मलेशियन क्रिकेट टीम के कोच हैं, और एक और प्लेयर जिनका मैं नाम लेना चाहूँगा वो राइट आर्म लेग स्पिनर थे, फहद खान। ये 3 ऐसे प्लेयर्स हैं जो उमर अली खान ने अपनी क्रिकेट एकेडमी बनाकर इनको प्रोड्यूस किया और इनको पाकिस्तान के लिए सर्व किया इन बच्चों ने जाके लंबी फॉर्मेट में क्रिकेट में। तो मैं वेलकम करूंगा मैं वेलकम करूंगा उमर अली खान को। हेलो, हाउ आर यू? आई एम गुड। तो आप डिस्कस कर रहे थे कि पाकिस्तान ने आज क्या किया। इनिंग्स डिफीट अच्छी नहीं मानी जाती, एक बहुत बड़ा मार्जिन हो जाता है इनिंग्स डिफीट का। तो कहाँ कमी है, हमने हमारी क्रिकेट की क्वालिटी इतनी नीचे क्यों चली गई कि हमने टेस्ट क्रिकेट को और T20 को मिक्स कर दिया है, क्राइटेरिया बना दिया है कि जो T20 में PSL में परफॉर्म करेगा वो हम उसको कहते हैं आ जाए टेस्ट क्रिकेट खेले, जो कि नामुमकिन है।
دیکھو اس میں اتنے جواب ہیں اور اتنے لیولز ہیں جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ کہاں اور کدھر سے شروع ہوا ہوگا، لیکن یہ دیکھیں بزنس ہے نا، تو ایک طرح سے انفارچونیٹلی یا فارچونیٹلی جیسے آپ کا ویو پوائنٹ ہو، اور میں تو خیر ہوتا ہوں روز، لیکن انڈیا، پاکستان، ساؤتھ افریقہ، ویسٹ انڈیز، شاید سری لنکا، مجھے اتنا اندازہ نہیں ہے، لیکن ان ملکوں میں تو ہم نے دیکھ لیا کہ ٹیسٹ کرکٹ اور فرسٹ کلاس کرکٹ کے لیے آپ کے گراؤنڈ والے زیادہ ہوتے ہیں میدان میں، اور جو آڈینس ہے، جو ٹکٹ کراؤڈ ہے جو ٹکٹ خریدتے ہیں، وہ نہیں ہوتے. تو اب ان کو آپ فورس تو نہیں کر سکتے، آپ فیسلٹیز امپروو کر سکتے ہیں، چیزوں کو بہتر کر سکتے ہیں، دوسرے ملکوں نے تھوڑا بہت کیا ہے، لیکن آپ کی پبلک جو ہے وہ بھر کے آتی ہے. آپ نے خود دیکھا ہے، چاہے لوکل T20 کا میچ ہو وہ تو بھر کے آئیں گے. تو کوالٹی آف کرکٹ نہیں لوگ دیکھنا چاہ رہے، یہ کہنا پڑے گا ہمیں. آئی بلیو کہ ہمارا وہ جو پلہ ہے وہ ایک طرح سے کوالٹی اب آپ کی جج ہو رہی ہے کہ کس نے بڑا چھکا مارا ہے، کس نے جی ڈاٹ بال کیے ہیں 3 اوور میں. اب آپ کیا کہہ سکتے ہیں؟ میں وہی بات کر رہا تھا کہ اگر کوالٹی بیٹسمین دیکھنے اس وقت ہم چاہیں گے تو ہمیں نہیں ملیں گے، ہمیں جانا پڑے گا پیچھے 80s میں، 70s میں، 90s میں، کہ ہمیں سنیل گواسکر کی بیٹنگ ملے، جاوید میانداد کی بیٹنگ ملے، ماجد خان، آصف اقبال، ویو رچرڈ، یہ وہ کلائیو لائڈ، یہ ایسے پلیئر ہیں، ان کی بیٹنگ دیکھنے کے لیے اگر ہم آج کی ماڈرن ڈے آف کرکٹ میں جائیں کہ ویسے پلیئر نظر آئے، ویسی اننگز نظر آئے، تو وہ مشکل ہے. ہمارے آج آئی تھنک کہ اگر آپ ہماری ٹیم کی ہی بات کریں تو کتنے لوگوں کو پتا ہوگا کہ کلائیو لوئڈ کون ہے. ہماری کرکٹ ہسٹری کی ان بچوں کو جو آج کل ہیں ان کو کیا کوئی ایجوکیشن یا کوئی نالج یا کوئی انٹرسٹ ڈیولپ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، میں جانتا نہیں ہوں، لیکن آپ کو صرف اپریسیشن آئے گی جب آپ ان لوگوں کی اچیومنٹس کو آپ ریکگنائز کریں گے، آپ دیکھیں گے پرانے میچز، اور آپ کے ایک سینس ڈیولپ، کرکٹ سینس ڈیولپ ہوگی تو ایک طرح سے. آبجیکٹو جو ہے وہ سوئچ ہو گیا ٹو ارن منی، جسٹ ارن منی، دیٹس اٹ. as quickly as possible As quickly with as as possible. least amount of effort as possible. ایبسولوٹلی. اچھا، جو آج ہم نے اپنی ٹیم کی پرفارمنس دیکھی، بیٹ پیچ بہت سارے، مطلب تمام ہی ہمارا پورا بیٹنگ آرڈر جو ہے اس کا بیٹ پیچ چل رہا ہے، اگر ہم لیٹ آرڈر کو سائڈ پہ کرتے ہیں تو جو مین بیٹسمین ہے، زیادہ تر کرکٹ میں یہی ہوتا ہے کہ اوپنرز جا کے نیو بال کو گزار دیتے ہیں تاکہ جو باقی بیٹنگ ہے وہ آ کے آرام سے کھیلے، ان کو پریشانی نہ ہو. اوپنر سب سے بیسٹ آپ کے بیٹسمین ہوتے ہیں جن کی ٹیکنیک اچھی ہوتی ہے، جو آف اسٹمپ کو جج کرتے ہیں، بال کو کس کو لیو کرنا ہے، کس کو کھیلنا ہے، فٹ ورک ان کا بہت اچھا ہوتا ہے. لیکن ہمارے جو اس وقت اوپنر ہیں شان مسعود اور عابد علی، شان مسعود میں نے دیکھا کہ اگینسٹ آسٹریلیا اینڈ ساؤتھ افریقہ شارٹ پچ بالز کو بہت اچھا کھیلا، جی ہاں. لیکن نیوزی لینڈ نے اتنا اچھا ہوم ورک کیا کہ انہیں شارٹ پچ بالز نہیں کرائے. جو ان کا ایریا آف کنسرن تھا وچ از کوریڈور آف انسرٹنٹی، آف اسٹمپ کے باہر جو دنیا کے تمام بیٹسمین اچھا اگر بال ہو وہاں پہ ٹیمپ کریں گے اور آؤٹ ہو جائیں گے. یہ آپ کے اندر ٹیمپرامنٹ ہونا چاہیے، پیشنس ہونا چاہیے کہ میں نے کتنے بال چھوڑنے ہیں اور کون سا بال مجھے ملے گا جس پہ میں نے اسکور کرنا ہے. سب سے پہلے رسپانسبلٹی تو ہے کہ ٹو سی آف دا نیو بال. تو واٹ ڈو سے؟ شان مسعود کتنے عرصہ ہو گیا ہے پلینگ فار پاکستان؟ almost 4 years. یا سو شروع میں تو ہی لک ایبسلیوٹلی ہوپلس، لیٹس فرام مائی پوائنٹ آف ویو. بیچ میں لاسٹ ایئر ہم نے دیکھا کہ اس میں ایک ability to select his shots according to his abilities تھوڑی سی آ گئی تھی، which is I think a big step for Pakistan to realize کہ دیکھو یہ میری strengths ہے، یہ میری weaknesses ہیں، ان کو میں نہ چھوڑوں. And we saw the results. آپ نے بھی دیکھا، ہم نے دیکھا، پورے ملک نے دیکھا کہ this boy has made some serious advances. اور دنیا نے بھی دیکھا کہ he is now turning into a batsman that we can perhaps consider as a proper test opening batsman. Unfortunately, in this year in particular, he's had a terrible time. اور اس کی بے شک آپ صحیح کہتے ہو کہ نیوزی لینڈ نے، اور it doesn't take long for teams to work you out these days. تو پتہ چل جاتا ہے ان کو کہ کیا خامی ہے آپ کی and they work you out. Is it that Shan Masood has been worked out Yes. and that all the other teams will therefore اب بمراہ کو دیکھے وہ بھی جو بال نکالے وہ تو پھر they'll put slips and okay. T20 میں تو الگ بات ہے، آپ ایچ کرو 4 رن، بٹ ناٹ ان ٹیسٹ not in کرکٹ. test cricket. اور ہمارے بیک گراؤنڈ میں ہم نے دیکھا کہ نیٹ پریکٹس ہو رہی ہے، تو ایسے پلیس کو کوچز کے ساتھ جا کے نیٹ میں بتانا چاہیے کہ یہ میرا ویک ایریا ہے
مجھے یہاں پہ زیادہ پریکٹس کرائی جائے تاکہ میرے اندر کانفیڈنس آئے. ابھی تو دیکھیں ساؤتھ افریقہ پاکستان آ رہا ہے جنوری میں, اسی مہینے میں, تو مجھے نہیں لگتا کہ شان مسعود کو ہم دوبارہ چانس دیں گے ایز این اوپنر. اور مزید اور کیا آپشنز ہیں, لیکن شان مسعود کو اس عرصے میں واپس نیٹ میں جا کے اپنی ساری ویکنس کو ایڈریس کرنا چاہیے. اور یہ نیٹ بہترین آپشن ہے. اگر آپ کو میچز نہیں مل رہے, آپ ڈومیسٹک کرکٹ بھی نہیں کھیل رہے, تو آپ نیٹ میں جائیں اور جا کے پریکٹس کریں زیادہ سے زیادہ. جہاں تک مجھے معلوم ہے شان مسعود کے بارے میں کہ ہی از اے سینسیبل مین. ہی شوڈ ہیو دی ایبلٹی ٹو ریئلائز, اپنے ویڈیوز دیکھ کر اینالائز کرے کہ مجھ سے کیا ہو رہا ہے, واٹ از مائی فیلبلٹی, واٹ از مائی ویک پوائنٹ, اور وہ جا کے اس پہ محنت کرے. اینڈ آئی ایم شیور اٹس سم تھنگ دیٹ اس کی the level of his career that he has the motivation another key word, to improve himself. Coaching کی آج کل بہت ذکر ہے. Now I am again caught up into, جیسے آپ بات کریں کہ اس لیول پہ کوچنگ تو بالکل اٹس 100% یوزفل. آپ مولڈ کر رہے ہو کسی کو جو غلطیاں کر رہے ہیں ان دا انیشیل اسٹیجز. اب آپ چاہو آپ اور ہم فرسٹ کلاس کرکٹ میں کوچنگ کریں یا پھر ٹیسٹ لیول پہ کوچنگ کریں, اٹ سیمس کائنڈ آف ریڈیکولس. If you have reached the highest point in this sport, which is test cricket, a coach is just there to guide you, to show you the videos. And اگر آپ میں وہ موٹیویشن ہو کہ آپ اپنے آپ کو امپروو کرنا چاہیں, I think of people like Wahab Riaz and people who we've seen for 6, 7, 8, 10 سال سے دیکھ رہے ہیں, جو بار بار کوچنگ کا بہانہ تو ٹھیک ہے. I don't say that the coaching you have is the best in the world or the worst in the world, whatever. لیکن what about you as an adult professional test player? Do you even need a coach is an embarrassment. بالکل صحیح آپ نے پروفیشنل کا کہا. تو پروفیشنل کے لیے تو ساری چیزیں, اس پہ کوئی ایکسکیوز نہیں بنتا کہ میں یہ وجہ تھی میں نہیں کھیل سکا, یہ میرا آف سیزن تھا, یا میری فارم اس وقت نہیں آ رہی تھی. کیوں نہیں آ رہی تھی؟ اب وہ زمانہ نہیں ہے کہ 6 مہینے کرکٹ ہوتی تھی صرف سردیوں میں. اب پورے سال کرکٹ ہے. آپ کو خود پک اینڈ چوز کرنا ہے کہ میں نے کون سا فارمیٹ کھیلنا ہے, میری باڈی کتنا ڈرین ہو سکتی ہے. میں انرجی کے ساتھ ٹیسٹ کرکٹ کھیلوں گا, پتہ چلے آپ T20 اور ون ڈے کھیل کے ڈرین آؤٹ ہوئے ہیں, اور ٹیسٹ کرکٹ میں آپ کا انٹرسٹ نہیں ہے. آپ 5 دن کی کرکٹ کھیل نہیں سکتے. یہی مکی آرتھر نے کہا تھا سہیل خان کے بارے میں کہ نیا بال جب وہ کرتے ہیں پہلا اسپیل ان کا بڑا اچھا ہوتا ہے, لیکن اگر اینڈ آف دا ڈے دوسرے اسپیل میں ان کو بلایا جائے تو وہ پیس نہیں ہوتی. اور وہ unfortunately we come back to the point کہ آپ کی دیکھو آپ کا مصباح الحق seems to be a bad word in Pakistan these days. لیکن جس طرح وہ بیٹنگ کرتا تھا اور اس کو کیا نام دیا انہوں نے, مسٹر ٹک ٹک. Now every team needs 1 or 2 Mr. Tuk-Tuks in there for test cricket. آپ کے T20 میں ٹھیک ہے, T20 کو تو میں کرکٹ ہی نہیں مانتا. میں سمجھتا ہوں کہ T20 وہ چیز ہے which is actually enjoyed by people who hate cricket. They can't even watch it. T20 is perfect for them. But unfortunately ہمارا بیلنس ہی کمپلیٹلی وہ ہو گیا, اور ہم لوگ جو اسپورٹ کو جو جن کا پیشن تھا کہ ایک میچ ہوتا ہے جس میں بولر کو 20 وکٹیں, دیکھو 5 overs, 4 wickets for 75 runs is a match-winning spell in a test match. And 4 overs for no runs with 4 maidens is a match-winning spell in a T20. And to me, ایک کرکٹ کا sport ہے اور دوسرا کچھ اور ہے. It's not cricket because the balance and It's I guess baseball. it's something else. It isn't cricket that we learned. Maybe I know I'm old fashioned. I feel also that اب تو ہم لوگ ڈائناسور کہلا رہے ہیں, کیونکہ اور آپ لوگوں تو آپ کی تو بات چیت ہوتی ہے بہت بہترین لوگ جیسے کہ راشد لطیف ہیں جن کی بہت عزت ہے, آصف مجتبیٰ, such a sober and soft spoken and sensible person. ان سے آپ کی باتیں ہوتی ہیں. They know یہ جو T20 کھلاڑی ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ اصلی چیز کیا ہے, اور باقی چیز تو بینک اکاؤنٹ کے لیے اور اچھا گھر ملے اور بچوں کو پڑھانا ہے, اور everyone wants a nice life. اچھا, میں چاہوں گا کہ پلیئرس کی ٹیکنیک کو بہتر کرنے کے لیے جو ڈومیسٹک کرکٹ میں پچز ہیں, جو قائد اعظم ٹرافی ہماری ہو رہی ہوتی ہے, اس میں کوئی پرسنٹیج سیٹ کی جائے کہ ہمارے پلیئرس کی اسکل جو ہے وہ جب فورن ٹورس پہ جائیں تو ان کو کوئی مشکل نہ ہو, کہ 40% آف پچز جو ایک سیزن میں ہے وہ ایسی ہوں گی کہ آپ کو فورن پچز سے وہ بالکل ریزمبلنس ہوگی, آپ اس پہ بیٹنگ اس پہ میچز ہوں. ادروائز تو مجھے کوئی اور طریقہ نہیں نظر آتا کہ جو مرضی آپ کوچ لے کر آ جائیں وہ نہیں ان کو سکھا سکتے.
अभी पता चलेगा साउथ अफ्रीका में, क्योंकि इनके बॉलर्स हालांकि नए हैं कंसिडरेबली, वो जहाँ तक मैंने देखा है उनकी जो एबिलिटी यही है कि वो तेज़ और शॉर्ट गेंद करते हैं जिस्म पे, और हमारे लड़के कैसे खेलेंगे इनको, और ये अभी तक उस लेवल पे नहीं है जो हम कह सकते हैं कि आई डोंट थिंक रबाडा कुछ इंजर हो गया है. Rabada is injured, but Enric Noje, Yeah. Sipalna. देयर इज अ गुड चांस कि हम फिर एक्सपोज हो जाएंगे. लेकिन होम सीरीज का एडवांटेज हम ये लेते हैं कि हम ऐसी पिचेस बना देते हैं कि स्पिनर्स का सारा रोल होगा उस पर, और फास्ट बॉलर की जो आपको एक सेट होता है उसको हम किल कर चुके होते हैं ऐसी प्लेसेड पिचेस बना के. टेस्ट में घर ये तो खैर अरसे से होता आ रहा है. सारी दुनिया करती है. सारी देयर इज नो डाउट. आई मीन होम एडवांटेज इज अ होम एडवांटेज, बट वो टीम जो बिल्कुल यू नो हु इज द टॉप टीम इन द वर्ल्ड, दे हैव टू बी एबल टू विन अब्रॉड. अब मेरा न्यूजीलैंड में मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी, लेकिन आई वाज होपिंग कि हम लोग कम्पीट कर सकें. और पहले टेस्ट में मज़ा आया कि हम लोग पिछले लास्ट डे तक, लास्ट सेशन पे हम बेशक हारे हों, बट वी कम्पीटेड इन द लास्ट हाफ आवर ऑफ द मैच. बल्कि उसमें एक मौके पे ऐसा भी था कि जब रिजवान की और फवाद आलम की पार्टनरशिप देयर वाज थी अ चांस कि अगर हम थोड़ा सा उसको और एक्सटेंड कर लेते तो हम करीब आ जाते कि हम उनको पुश कर सकते थे कि हम ये रन चेज करने जा रहे हैं. यही ब्यूटी है टेस्ट क्रिकेट की कि 5वें दिन तक आपको लगे कि मैच जाएगा और कौन सी टीम जीतेगी. तीनों ऑप्शंस थे उसमें, ड्रॉ भी हो सकता था, न्यूजीलैंड भी जीत सकता था, पाकिस्तान भी जीत सकता था. ये टेस्ट क्रिकेट बहुत मज़ा आया. और मुझे एंड में यही लगा कि इट्स अ विन फॉर टेस्ट क्रिकेट अगेन, बिकॉज टेस्ट क्रिकेट में जो है वो इस तरह के लिमिटेड ओवर्स में तो शुरू भी नहीं हो. द काइंड ऑफ एब एंड फ्लो, जिस तरह अब इंडिया को देखो 36 पे आउट हो गया. दिस इज इट्स द मैजिक ऑफ टेस्ट क्रिकेट. मुझे सिर्फ जो वनडे मैच अच्छा लगता है, थोड़ा बहुत देख लेता हूँ जिसमें बॉलर्स की इतनी विकेट हो कि वो लो स्कोरिंग मैच हो. दैट रिजेंबल्स द रियल गेम. हाई स्कोरिंग गेम्स में अच्छा, उसमें भी मैं चाहूँगा आईसीसी जो कर रहा है इस वक्त, बॉलर्स को तो वो कहते हैं ना, एक कुर्बानी का आपने बकरा बना दिया कि वो सिर्फ जितनी मर्जी उसकी पेस है वो आए और ऐसे पिचेस पे बॉल करेगा कि बैट्समैन को ऑल टाइम इन द वर्ल्ड कि वो विकेट के चारों तरफ शॉट खेल सकता है. ये नहीं होना चाहिए. आपको इवन पिचेस बनानी चाहिए कि बॉलर को भी सपोर्ट कर रही है, तब क्रिकेट मज़ा आएगा आपको देखना, क्योंकि बैट्समैन भी उस पर रन कर सकता है और बॉलर आउट भी कर सकता है. दोनों को असिस्टेंस मिलनी चाहिए. ये नहीं हो रहा और यही वजह है कि जो टीएसएम फास्ट बॉलर्स आते थे वो आना बंद हो गए. इंजरी बहुत जल्दी होना शुरू होगी बॉलर्स को. बैक की इंजरी, एक बॉलर हमें नज़र आता है कि वो आया सर्किट में 145 प्लस बॉल कर रहा है, लेकिन नेक्स्ट सीजन उसकी पेस 135-40 हो जाती है, विच इज़ नसीम शाह. इट वाज सो डिसअपॉइंटिंग बिकॉज वो कितने हम लोग एक्साइटेड थे उसको देखकर एक साथ कि ये लड़का ब्यूटीफुल एक्शन, ब्यूटीफुल एथलेटिक, हर तरह से लग रहा था कि ये तो 10-15 साल के लिए तो सोना हो गया. इट्स बीन वेरी डिसअपॉइंटिंग टू सी हिम बोल मीडियम पेस. मुझे समझ में नहीं आ रही कि इसको हुआ क्या है. मे बी देखो इंग्लैंड ने संभाल लिया अपने टेस्ट क्रिकेटर्स को, उनको खेलने ही नहीं देते हैं. उसको सिर्फ एक किस्म की गॉड और एंडरसन को देखो, वो तो फर्स्ट क्लास तक नहीं खेलते. तो आई डोंट नो कि हमें उस रास्ते पे जाना चाहिए. बट यू आर राइट, ये फास्ट बॉलर्स तो बर्न आउट हो जाते हैं 2 साल के अंदर. और आपको एक मिला है एक लड़का जो पूरी दुनिया जिसको देख रही थी, और अब देख रहे होंगे कि अब सबको नज़र आ रहा है कि ही इज अबाउट टू बी ड्रॉप्ड. जिस तरह उसकी परफॉर्मेंस के लिए एज अ टॉप क्लास स्पिनर आपको एक लेवल ऑफ कंट्रोल चाहिए. अगर आप एक बुरा गेंद हर ओवर में दोगे तो आपका वो लेवल ऑफ प्रेशर ऑफ कंट्रोल हो नहीं सकता. अगर आप 2 या 3 ऑर्डिनरी गेंद दोगे तो आपके वो फील्डर्स कैसे खड़े होंगे. यू पहली बार आपका जो टॉप स्पिनर है, ही इज रीचिंग द एंड ऑफ हिज रेस. मेरे ख्याल से उसकी चंद एरियाज यूएई वगैरह में बेहद बेहतरीन परफॉर्मेंस हुई है, बट ही इज बीइंग अनसक्सेसफुल. Keep on watching Sports 360 with Ahmed Hamad for latest news, views, and interviews of sports personalities from around the world.